کہ बादशाह को सिजदा करना रवा था, इसलिए खुदावंद यसु मसीह को सब लोगों ने सिजदा करना शुरू कर दिया था, क्योंकि उन पर मुकाशफा ज़ाहिर हो चुका था कि ये दाऊद की असल नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा है, यानी ये दाऊद की नस्ल है, वो इब्ने दाऊद है। सब लोग उसे कहते थे आए इब्ने दाऊद, सब लोग कहते थे उसे इब्ने दाऊद, क्योंकि वो दाऊद की नस्ल से था, इसलिए उसको सिजदा करना रवा बन जाता है। वो खुदा के तौर पर उसे सिजदा नहीं कर रहे थे, वो बादशाह के तौर पर उसे सिजदा कर रहे थे। ये मुकाशफा था जो खुदा अपने लोगों पर ज़ाहिर करता है, और असल में तो वो है ही खुदा था। ये तो सच्ची बात है कि वो यहोवा इनकारनेटेड हो चुका था, यानी उसका कलाम, यानी कलाम ही खुदा था और कलाम मुजस्सम हो चुका था और हमारे दरमियान में आया, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। और आप देखते हैं कि हम अब बाइबल में से देखते हैं कि लोग बादशाह के हकूक क्या थे। मैंने पहले भी अर्ज किया था कि ये मैं आप पर ज़ाहिर करूंगा कि बादशाह के हकूक क्या होते हैं बाइबल के मुताबिक, ना कि एक इंसान के मुताबिक, हमारे दिल के मुताबिक ये नहीं है, बल्कि जो खुदा फरमाता है वही असल बात है। जो लोग होते थे वो बादशाह को मालिक कहते थे, वो उनके गुलाम होते थे। बादशाह मालिक होता था, वो जो चाहे उनसे सलूक कर सकता था, और बादशाह अपने लोगों से क्या तवक्कुल करता था, यानी कि तवक्को क्या करता था, उनको क्या चाहता था कि वो मेरे लिए करें, जो गुलाम थे, यानी कि सब लोग जो बादशाह के अंडर होते थे। पहला शमूएल 8 बाब उसकी 11 से 14 आयत आप खुद पढ़ें, क्योंकि जो भी बात की जाएगी वो बाइबल में से की जाएगी। इंसान के दिल का इल्हाम यहाँ ज़ाहिर नहीं किया जाएगा, बल्कि खुदा का इल्हाम जो बाइबल में लिखा हुआ है वो ज़ाहिर किया जाएगा। पहला शमूएल 8 बाब उसकी 11 से 14 आयत। हाँ जी पढ़े। उसने कहा कि जो बादशाह तुम पर सल्तनत करेगा उसका तरीका ये होगा कि वो तुम्हारे बेटों को लेकर अपने रथों के लिए और अपने रिसाला में नौकर रखेगा, और वो उसके रथों के आगे आगे दौड़ेंगे, और वो उनको 1000 के सरदार और 50 के जमादार बनाएगा, और बाज से हल जुतवाएगा और फसल कटवाएगा, और अपने लिए जंग के हथियार और अपने रथों के साज बनवाएगा, और तुम्हारी बेटियों को लेकर गंदन और बावरचन और नान पस बनाएगा, और तुम्हारे खेतों और ताकस्तानों और जैतून के बागों को जो अच्छे से अच्छे होंगे लेकर अपने खिदमतगारों को अता करेगा। 14वीं तक बस। अब आप देखते हैं कि जो बादशाह है वो उसका पूरा अख्तियार है उन लोगों पर जो जिन पर वो हुकूमत करता है, उनके बच्चों पर, उनकी बीवियों पर, उनके बेटियों पर, तमाम जो उसके अंडर जो मुल्क में रहते हैं वो बादशाह के गुलाम बन जाते हैं। जब बादशाह उन पर हुकूमत करता है तो उसका ये अख्तियार होता है कि वो उनको उनसे काम ले, उनको मुलाजम बनाए, उनको ये जो बावची बनाए, और ये सब जो माली वगैरह रसालों के ये घोड़े जो होते हैं वहाँ वो उनकी खिदमत करते हैं, उनके नौकर बन जाते हैं, और बादशाह उनको तनख्वाह तो देता है लेकिन होते वो गुलाम है। हम देखेंगे अभी के कैसे गुलाम है। और फिर पहला शमूएल 8 बाब 14 के बाद जो 15 आयत से 17 आयत पढ़े तो यहाँ एक बहुत बड़ा बादशाह का अख्तियार है, वो आप पढ़ें और देखें। और तुम्हारे खेतों और पाकिस्तानों का 10वां हिस्सा लेकर अपने खोजों और खादमों को देगा, और तुम्हारे नौकर चाकरों और लोंडियों और तुम्हारे शकील जवानों और तुम्हारे गधों को लेकर अपने काम पर लगाएगा, और वो तुम्हारी भेड़ बकरियों का भी 10वां हिस्सा लेगा, सो तुम उसके गुलाम बन जाओगे। आमीन। आमीन। यानी कि आप सामने लिखा हुआ है कि जब बादशाह होता है तो वो 10वां हिस्सा लेगा।
ہاں جی. جی بس. تو جب بادشاہ ہم پر حکومت کرتا ہے یا کسی ملک پر تو وہ ان لوگوں کو غلام بنا لیتا اور 10واں حصہ ان کی بھیڑ بکریوں کا اور ان کی آمدن کا یعنی کہ سب کا 10واں حصہ جیسے خدا کو ہم دیتے ہیں وہ بادشاہ ہوتا ہے ہم اسے دیتے ہیں. یعنی کہ لوگ اپنے بادشاہ کو 10واں حصہ دیتے ہیں. جب ہم خداوند کو اپنا بادشاہ بناتے ہیں اپنی زندگی کا تو ہم اس لیے خدا کو 10واں حصہ دینا شروع کرتے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے پریکٹیکلی طور سے کہ ہم خداوند کو اپنا بادشاہ بنا چکے ہیں. یعنی شیطان کی بادشاہت سے ہم خدا کی بادشاہت میں داخل ہوتے ہیں. یعنی کہ ہم کنگڈم آف ڈارکنس سے کنگڈم آف لائٹ میں چلے جاتے ہیں. تو پھر ہم خدا کو اپنی آمدن کا 10واں حصہ دینا شروع کرتے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم واقعہ خدا کو اپنا بادشاہ بنا چکے ہیں. اور پھر بادشاہ کے یہ بھی حقوق ہوتے ہیں کہ لوگ بادشاہ کو مالک کہتے تھے اور اپنے آپ کو بادشاہ کا خادم یا غلام کہتے تھے. یہ بادشاہ کے لیے ایک حق تھا. آپ دیکھتے ہیں اور بادشاہ کو ساتھ سجدہ بھی کرتے تھے لوگ. ہم دیکھتے ہیں 2 سیموئل 16 باب اس کی 9ویں آیت میں دیکھتے ہیں. اس کے بعد دوسری آیت آپ پڑھیں 2 سیموئل 19 باب 24 سے 30 تک. 2 بھائی تیار ہیں. پہلی آیت ہوگی 2 سیموئل 16 باب 9 آیت اور دوسرا بھائی پڑھے 2 سیموئل 19 باب 24 سے 30 آیت تک. تب زرویا کے بیٹے ابیشے نے بادشاہ سے کہا یہ مرا ہوا کتا میرے مالک بادشاہ پر کیوں لعنت کرے؟ مجھ کو ذرا ادھر جانے دے کہ اس کا سر اڑا دوں. آمین. آمین. یعنی کہ میرے مالک بادشاہ، صرف بادشاہ نہیں کہا گیا بلکہ مالک بادشاہ کہا گیا کہ وہ میرا مالک ہے اور میں اس کا غلام ہوں. دوسرا بھائی پڑھے 2 سیموئل 19 باب 24 سے 30 اور تیسرا بھائی پہلے تیار ہو جائے 2 سیموئل 24 باب اس کی 3 آیت. پہلا ابھی پڑھے 2 سیموئل 19 باب اس کی 24 سے 30 آیت. پھر دوسرا بھائی پڑھے 2 سیموئل 24 باب اس کی 3 آیت. پھر ساؤل کا بیٹا مفلیست بادشاہ کے استقبال کو آیا. اس نے بادشاہ کے چلنے جانے کے دن سے لے کر اس کے سلامت گھر آ جانے کے دن تک نہ تو اپنے پاؤں پر پٹیاں باندھی اور نہ اپنی داڑھی کٹوائی اور نہ اپنے کپڑے دلوائے تھے. پر ایسا ہوا کہ جب وہ یروشلم میں بادشاہ سے ملنے آیا تو بادشاہ نے اس سے کہا اے مفلست تو میرے ساتھ کیوں نہیں گیا؟ اس نے جواب دیا اے میرے مالک بادشاہ، میرے نوکر نے مجھ سے دغا کی کیونکہ تیرے خادم نے کہا تھا کہ میں اپنے لیے گدھے پر زین کسوں گا تاکہ میں سوار ہو کر بادشاہ کے لیے جاؤں، اس لیے کہ تیرا خادم لنگڑا ہے. سو اس نے میرے مالک بادشاہ کے حضور تیرے خادم پر بہتان لگایا. پر میرا مالک بادشاہ تو خداوند کے فرشتہ کی مانند ہے. سو جو کچھ تجھے اچھا معلوم ہو سو کر، کیونکہ میرے باپ کا سارا گھرانہ میرے مالک بادشاہ کے آگے مردوں کی مانند تھا. تو بھی تو نے اپنے خادم کو ان لوگوں کے بیچ بٹھایا جو تیرے دسترخوان پر کھاتے تھے. بس کیا اب بھی میرا کوئی حق ہے کہ میں بادشاہ کے آگے پھر فریاد کروں؟ بادشاہ نے اس سے کہا تو اپنی باتیں کیوں بیان کرتا جاتا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ تو اور صاحب دونوں آپس میں اس زمین کو بانٹ لو. اور مفسیت نے بادشاہ سے کہا وہی سب لے لے، اس لیے کہ